अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद के खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का टॉपिक मरजान स्टोन के बारे में है, यानी मरजान पत्थर के बारे में। तो दोस्तों, चलते हैं बगैर टाइम ज़ाया किए अपने मेन टॉपिक की तरफ। मरजान एक बहरी जानवर से पैदा होने वाला एक दिलफरेब और चमकीला मोती है, जिसे बहुत सी खुसूसियात की वजह से आला जवाहरात में शुमार किया जाता है। मरजान समंदरी जानवर की पैदाइश है। खुश रंग और उम्दा चमक के बायस जवाहरात के ज़िमरे में दर्ज किया जाता है। मुतकदमीन को यकीन था कि मरजान इस किस्म नबातात है, लेकिन माइक्रोस्कोप के ज़रिए इसमें वो करम देखे गए हैं जो इसके मौजूद हैं। अंग्रेज़ी में मरजान को ISIS नोबिलिस कहते हैं, मोंगे की जड़ को बेख मरजान कहते हैं और बाज वसद कहते हैं। जो मरजान निहायत सुर्ख हो उसे आला समझा जाता है, जबकि इसमें और रंग भी पाए जाते हैं। आमतौर पर सुर्ख के अलावा गुलाबी, भूरा, हल्का जर्द और सफ़ेद मरजान भी पाया जाता है। आला किस्म का मरजान ज़्यादा सुर्ख होता है। इसमें स्याही बराए नाम भी नहीं होती। अगर 7 दाने गले में आवेज़ा करें तो बहुत से अमराज और जादू दूर करता है। अगर बच्चों के बाजू पर बांधें तो ख्वाब में चौंक पड़ने और नज़र बद के दफिया के लिए भी बेहद मुफीद है। कुरान पाक में रब्बे करीम ने अपने इनामात अजीम का जिक्र फरमाते हुए सूरह रहमान की 22वीं आयत में मरजान का जिक्र भी फरमाया है। दरे हकीकत मरजान समंदरी शजर की सुर्ख रंग की ठोस लकड़ी के समंदर की तह में संगलाख चट्टानों और संगीन पत्थरों से उगता है। ये दरख्त फूल, फल और पत्तों से महरूम होता है। इसकी जड़ और शाख के खवास मुख्तलिफ होते हैं। इसकी जड़ को अतबाए बेख मरजान के नाम से पुकारते हैं। लोगों में जमरत और नीलम की तरह मरजान नाम रखने का भी रवाज है। ये नाम ज्यादातर सरहदी कबायली पठान रखते हैं। मरजान बहुत मशहूर नगीना है। इसका जायका फीका है। इसका मिजाज खुश्क और सर्द है। ये समंदर की तह में पाया जाता है और एक जानवर की तरह नमू पाता है। बाहर से इसका खोल इंतहाई सख्त होता है। पानी में पैदा होने के सबब इसका मिजाज सर्द होता है। ये आयरन और कैल्शियम कार्बोनेट का मुरक्किब होता है। मरजान के मुख्तलिफ ममालिक में और मुख्तलिफ ज़बानों में अलग अलग नाम हैं। संस्कृत में मरजान को परवाल का नाम दिया गया है। मरजान का अंग्रेजी नाम कोरल है, जबकि मरजान को उर्दू में मोंगा कहा जाता है। हिंदी में मरजान को दोरम भी कहा जाता है। मरजान को फारसी में मरजान के अलावा बसद भी कहा जाता है। अरबी में मरजान को अकीके अलबहर यानी समंदरी अकीक कहा जाता है। कुछ जवाहरात या नगीने पत्थरों में पैदा होते हैं, लेकिन मरजान पानी में नमू पाता है। ये दरअसल शहद के शिते की तरह सुराखदार रंग की लकड़ी है जो समंदर की तह में पत्थर से चिमटी हुई है और पत्थर से उगती है। इसकी शाखें पत्तों और फूलों से आरी होती हैं। अलबत्ता इसकी जड़ होती है। उम्दा किस्म का मरजान ज़्यादातर इटली के साहिलों पर पाया जाता है। मरजान को हिंदुइज़्म में खास अहमियत हासिल है। ये नगीना हिंदुओं में बहुत मुक़द्दस समझा जाता है। इस मज़हब की ख़वातीन मरजान को मज़हबी एहतराम के साथ बड़े शौक़ से इस्तेमाल करती हैं। हिंदू अपनी रसूमात में इस पत्थर को अपने देवताओं की भेंट भी चढ़ाते हैं। मरजान इल्म नजूम की रो से बुर्ज असद के तहत पैदा होने वाले असदी अफराद के मवाफिक या पत्थरों में से एक है, यानी बुर्ज असद वालों का लकी स्टोन है।
برج حمل کا حکمران سیارہ مریخ ہے، اس لحاظ سے برج حمل والوں کے لیے موافق پتھر ہے۔ ستارہ مریخ برج عقرب پر بھی حکمران ہے، اس لیے مرجان عقربی افراد کے لیے بھی سات پتھر ہے۔ مسلمانوں میں اس پتھر کا احترام اس لیے بھی پایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ رحمان میں انسان کے لیے اپنی نعمتوں کا ذکر کرتے ہوئے اس سورہ کی 22ویں آیت میں مرجان کا ذکر کیا ہے کہ قدرت کے بے شمار نعمتوں میں سے خاص نعمت ہے اس کا دیدہ زیب رنگ، حواس، اثرات اور افعال بہت مفید و لطیف ہیں۔ قرآن کریم میں مذکورہ ہونے کے سبب زمانہ قدیم سے اس پتھر کی تسبیح کا رواج چلا آ رہا ہے۔ مرجان ہر قسم کے زہروں کا تریاق ہے، یہ زہر اور زہریلے اثرات کو ختم کرتا ہے۔ مرجان خواتین کی بیماریوں کا شافی علاج ہے، اسے استعمال کرنے سے حاملہ خواتین اسقاط حمل سے محفوظ رہتی ہیں۔ یاد رکھیے کسی پتھر سے فائدہ اٹھانے کے لیے پتھر کو کھایا چبایا نہیں جا سکتا، اس طرح استعمال کرنے سے معدہ اور آنتوں کو بے حد نقصان پہنچتا ہے اور اکثر اوقات اس کا نتیجہ موت ہی نکلتا ہے۔ اس کے درست استعمال سے ہی فائدہ پہنچتا ہے۔ قدرتی اور فطری طور پر ہر چیز کے استعمال اور اس کے فائدے اٹھانے کا ایک طریقہ اور ترکیب و ترتیب ہے، چنانچہ کسی بھی چیز یا پتھر کو بلا سوچے سمجھے استعمال کرنے کا نتیجہ اچھا نہیں ہوتا۔ بیرونی استعمال سے کسی پتھر سے فائدہ نہ پہنچے تو نقصان بھی نہیں ہوتا۔ بیرونی طور پر پتھر یا نگینہ جسم کے کسی حصے میں باندھا یا لٹکایا جا سکتا ہے، انگوٹھی میں جڑوا کر انگلی میں پہننا یا لاکٹ بنوا کر گلے میں لٹکایا جا سکتا ہے، یا کسی صاف اور پاک کپڑے میں سی کر تعویذ کے طور پر گلے، بازو، پیٹ، ران یا پنڈلی کے ساتھ باندھا جاتا ہے۔ عام لوگ کتابوں میں پڑھ کر یا سنے سنائے پشتے بناتے ہیں تو اکثر اوقات صفوف بچا رہ جاتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ ماہر طبیب ہی سے صفوف بنوایا جائے یا کسی مستند دواساز ادارے کا بنایا ہوا صفوف خرید کر استعمال کیا جائے۔ یہ بھی نہایت ضروری ہے کہ صفوف جعلی نہ ہو، چنانچہ کسی قابل اعتماد حکیم یا پنساری سے لیا جائے۔ کسی بھی پتھر سے خود دوائی بنانے سے گریز کریں۔ اس پتھر کو بطور تعویذ گلے میں ڈالنے سے ان بچوں کو فائدہ ہوتا ہے جو سونے میں ڈرتے ہیں۔ یہ پتھر مراکے اور نسیاں یا بھول جانے کے امراض کو دور کرتا ہے اور ان کے لیے اکثیری پتھر ہے۔ بیروج نگاہ تیز کرتا ہے، یہ تمام امراض جسم میں فائدہ دیتا ہے، بصارت انسانی میں اضافہ کرتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے مرجان کا استعمال انسان میں اوصاف حمیدہ پیدا کرتا ہے، بلند حوصلہ اور پرعزم بناتا ہے، اطمینان قلب اور مستقل مزاجی پیدا کرتا ہے، کردار کی تشکیل میں مدد دیتا ہے۔ یہ پتھر انسان میں مذہبی بغاوت اور سرکشی کے جذبات ختم کرتا ہے اور دین کی پیروی میں استحکام پیدا کرتا ہے۔ اس پتھر کے استعمال سے انسان میں خدا ترس اور رحم کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، یہ دل میں خوف خدا پیدا کرتا ہے۔ مرجان برازیل، سری لنکا، کیلیفورنیا، امریکہ، روس، پاکستان، جنوبی افریقہ، بھارت، ملایا اور تھائی لینڈ میں پایا جاتا ہے۔ تو دوستو پھر ملیں گے اگلے کسی ٹاپک میں، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت۔ اسٹوری اگر اچھی لگے تو میرے یوٹیوب چینل فار یو نالج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہمارے اسٹوریز کے نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ شکریہ۔